बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। माह जमादिय सानी की पहली दौलत वाली जमेरात के दिन ये 3 काम करने से हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। ये छोटे छोटे से 3 आमाल पढ़ने से रिज्क और दौलत का तूफान आ जाएगा। मोहतरम नाजरीन, ये 3 आमाल करके, ये 3 छोटे से वज़ाइफ करके अपनी किस्मत को चमका लीजिए। ये दिन बहुत ही कीमती दिन है। ये दिन निहायत ही बरकत वाला दिन है। जमादिय सानी की पहली 9 चंदी जुमेरात के दिन ये 3 काम करके रब करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा लो। मोहतरम नाजरीन, आप माह जमादिय सानी की पहली जुमेरात के दिन ये छोटे छोटे से 3 आमाल जरूर कर लें। जो बंदा ये 3 अमल कर लेता है, अल्लाह पाक उसके पूरे साल के दिन फेर देता है। अल्लाह पाक उसके नसीब को चमका देता है। पूरे साल का रिस्क और दौलत उसके मुकद्दर में लिख दिया जाता है। पूरा साल ना कभी किसी के सामने झुकना पड़ता है, ना कभी किसी से मांगना पड़ता है, और ना दर दर की ठोकरें खानी पड़ती है। माह जमादिय सानी की पहली जुमेरात के दिन जो शख्स चाहता है कि उसकी पूरे साल की तंगदस्तियां खत्म हो जाएं, परेशानियां खत्म हो जाएं, बीमारियां खत्म हो जाएं, तो उससे बढ़कर और क्या चाहिए। ये 3 आमाल करके अपने मुकद्दर के तमाम बंद तालों को खुलवा लीजिए। अगर कोई रब करीम की गैबी मदद से माला माल होना चाहता है तो इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़िएगा। आज हर कोई किसी न किसी परेशानी और मुसीबत का शिकार है। आज आप में से कोई मुसीबतों का शिकार है, परेशानियों का शिकार है। जो आप में से कोई मकरूज है, कर्ज इतना है कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। अगर आप में से कोई बेरोज़गार बैठा है, आपके घर में जवान बेटे बेरोज़गार हैं, आप में से कोई खुद बेरोज़गार है, तो माह जमादिय सानी की पहली जुमेरात के दिन ये 3 आमाल पढ़ने की देर है कि अर्श इलाही से ऐसे फैसले हो जाएंगे कि पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा। जमादिय सानी अपनी अजमत और फजीलत के साथ मौजूद है। एक वक्त वो होता है जब मैं और आप रब करीम से मांगते हैं कि ऐ मेरे मौला हमारी हाजात को पूरा कर दे, और एक वो वक्त होता है जब रब करीम अपनी रहमतों बरकतों को बारिश के कतरों की तरह हम पर निछावर करता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जमादिय सानी के महीने की कदर किया करें। हम सब रब करीम को मानने वाले हैं, रब के हबीब को मानने वाले हैं, अहले बैत को मानने वाले हैं, सहाबा कराम को मानने वाले हैं। जब हम रब को मानने वाले हैं तो फिर क्यों रब करीम के सामने हाथ ना फैलाएं? क्यों ना अपने रब की बारगाह में सरबसूद होकर आज इस बाबरकत दिन से फ़ायदा उठाएं, अपनी तमाम हाजात को, अपनी तमाम ख्वाहिशात को रब के सुपुर्द कर दें। मेरा रब खजानों का मालिक है, इंशाअल्लाह वो आपकी हर हाजत को पूरा करेगा। मोहतरम नाजरीन, हम लोगों ने अल्लाह से मांगना छोड़ दिया है। हम लोगों के आगे हाथ फैलाते हैं, हम जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाते हैं, जबकि अल्लाह फरमाता है वो बंदा जिसके आगे तुम हाथ फैलाते हो वो तो खुद मेरा मोहताज है, तो क्यों ना उस रब करीम से मांगे। उसके सामने हाथ फैलाएं जो आम लोगों को देता है, जो रिस्क देने वाली ज़ात है। अल्लाह ताला अपने सिवा किसी के आगे हाथ फैलाने वाले को पसंद नहीं करता, और जिस बंदे से रब की ज़ात नाराज़ हो जाए वो कुछ भी कर ले, वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। इसलिए जब कभी आप पर मुश्किल वक्त आए, कभी परेशानी आए, मुसीबत आए, घर के हालात ख़राब हो जाएं, कारोबार ख़त्म हो जाए, तो आपने ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ना है। जो बंदा आज जुमेरात के दिन ये 3 छोटे छोटे अमाल कर लेता है, रब को राज़ी कर लेता है और रब का महबूब बन जाता है, अल्लाह उसको नौकरी, रिस्क, दौलत, हर चीज़ आपके कदमों में रख देंगे। माह जमादिय सानी की पहली जुमेरात के दिन ये 3 अमाल पढ़ने की देर है कि आपकी गैब से मदद हो जाएगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन अमल की तरफ जाने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ और तिलावत को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन को भी दबा दें। और मैं इस तरह के बहुत से अमाल, बहुत से वज़ाइफ डेली बेसिस पर लेकर आती रहती हूँ। अब मैं आपको वजीफ़े का तरीक़ाकार बताती हूँ कि आपने ये वजीफ़ा किस तरह से करना है। माह जमादिय सानी की पहली जुमेरात का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, आपने बावजू मुसल्ले पर बैठ के सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ लेना है। आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें, लेकिन अगर दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो उसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप अपने रब से जो भी मांगना चाहते हैं अपने मकसद की नियत करके मांग लें। आज जमादिय सानी का महीना है, जुमेरात का दिन है, कबूलियत की घड़ियाँ हैं। आज तकदीर और नसीब के मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। आज रोज़गार के लिए पढ़ लो, बे औलाद हो औलाद के लिए पढ़ लो, तंगदस्त हो
رزق کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے تو پڑھ لو، نافرمان اولاد نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو، جس کی جو حاجت ہے، جو مقصد ہے، جو خواہش ہے، آج اللہ سے مانگ لو۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ ماہ جمادی الثانی کی پہلی جمعرات کے دن جو پہلا کام آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے نمبر پر ایک قرآنی آیت پڑھنی ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت کا وظیفہ ہے کہ اس قرآنی آیت کے کمالات بے شمار ہیں۔ اس قرآنی آیت کو پڑھنے والا نظر بد سے، حسد سے، جادو جنات سے، رب کی مکمل حفاظت میں چلا جاتا ہے۔ آج میں آپ کو ایسے اعمال بتانے جا رہی ہوں جن کے فائدے اتنے زیادہ ہیں کہ ان کو پڑھنے والا ہر پریشانیوں سے بچ جائے گا۔ آپ نے پہلے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے، آپ کے نصیب کے تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ آپ نے 41 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ آپ نے جلد بازی نہیں کرنی، خلوص دل سے پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ اللہ الصمد کا عمل ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جسے پڑھنے والا پورے سال کے رزق اور دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کہ اللہ الصمد کی یہ تسبیح پڑھنے سے آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی۔ آپ نے 313 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کی دیر ہے کہ پورے سال کے انشاءاللہ دن پھر جائیں گے، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ جو ساری عمر نہ مل سکا آج یہ تسبیح پڑھنے سے مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر قدم پر کامیابی آپ کا مقدر بنا دیں گے اور آخرت میں بھی کامیابی آپ کے نصیب میں آئے گی۔ وہ لوگ جو آپ سے حسد کرتے ہیں، منافقت کرتے ہیں، ان کے منہ پر تالا لگ جائے گا۔ جو کوئی آپ کے راستے میں رکاوٹ بن کر کھڑا ہو رہا ہے یعنی رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، یقین کریں اللہ رب العزت اس کو کیفر کردار تک پہنچا دے گا اور اس کو نیست و نابود کر دے گا۔ آپ نے سب سے پہلے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 41 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر 313 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ جب آپ 313 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ لیں پھر تیسرے نمبر پر جو آپ نے تسبیح پڑھنی ہے، آپ نے سورۃ کوثر پڑھنا ہے۔ آپ نے سورۃ کوثر کو 29 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ آپ نے نہایت دھیان و توجہ کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ ان تینوں وظیفوں کو، ان تینوں اعمال کو نہایت دھیان اور توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ جلد بازی میں پڑھ کر جان نہیں چھڑوا لینی۔ آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے کہ جیسے آپ کے تمام مسائل اس کو پڑھنے کے بعد حل ہو رہے ہیں۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقوں اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں پھر وہی درود پاک لازمی پڑھ لیجئے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ یہ تین کام، یہ تین اعمال ماہ جمادی الثانی کی پہلی جمعرات کے دن آپ نے لازمی پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنی حاجت کے لیے جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں، جو بھی حاجات ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ آج کی اس بابرکت اور قبولیت والی گھڑیوں میں مل کر ایک مرتبہ اللہ پاک کے حضور دعا کر لیتے ہیں۔ یہ بڑی ہی برکتوں والی، سعادتوں والی گھڑیاں ہیں، کیا پتہ کسی کی آمین سے ہماری تمام دعائیں قبول ہو جائیں۔ اے ہمارے مالک و مولا، اے دلوں کو قرار دینے والی ذات، اے بھوکوں کو کھانا دینے والی ذات، اے پریشان حالوں کو پریشانیوں سے دور کرنے والی ذات، ہم سب مل کر تیری بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں۔ جتنی میری بہنیں اور میری بھائی اس دعا میں شرکت کر رہے ہیں، اس دعا کو سن رہے ہیں، اے اللہ پاک ان تمام کی جائز حاجتیں پوری فرما دیں۔ ان کے دکھ، غم، قرضے، پریشانیاں، مصیبتیں دور فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا، دنیا بھر میں جتنے بھی مومنین و مومنات پریشان ہیں، اے میرے اللہ ان سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ جتنے بھی بیمار ہیں گھروں میں، ہسپتالوں میں، اے اللہ ان کو صحت عطا فرما، ایسی صحت عطا فرما کہ بیماری باقی نہ رہے۔ اے میرے مالک و مولا، جتنی بھی میری بہنیں، میرے بھائی سن رہے ہیں، مجھے نہیں پتا ان کو کیا کیا پریشانی ہے، ان کی کیا کیا حاجتیں ہیں، اے میرے اللہ ہم سب پر کرم فرما دے، سب کی حاجتیں پوری فرما دے، سب کی دعائیں قبول کر لیں۔ تجھے اس مبارک مہینے کا واسطہ، اس مبارک برکت والی سات کا واسطہ، اس مبارک دن کے واسطے سے ہماری دعاؤں کو قبول کر لے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ ویڈیو کے آخر میں میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔